अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखें विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 10 उर्दू की, और ये हिस्सा नस्र का 8वां चैप्टर और लास्ट चैप्टर है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, जिसका नाम हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर है और ये एक खाका है। तो जैसा कि पिछली वीडियो में हमने देखा था, जो हाली था वो भी एक खाका था। तो खाका क्या होता है यहाँ पर फिर से समझते हैं, क्योंकि उसमें हमने आपको बताया था कि किसी शख्स के इफ़कार, किरदार, खूबियों और खामियों पर रोशनी डालना खाका कहलाता है। लेकिन यहाँ पर तो कोई शख्स की बात हो नहीं रही है, बल्कि पूरे हिंदुस्तान की बात हो रही है, हिंदुस्तानी तहजीब की बात हो रही है। तो किसी हिंदुस्तानी तहजीब की बात हुई, या मतलब किसी ऐसी चीज़ की, किसी शख्स की, ज़रूरी नहीं है कि शख्स के ही इफ़कार, किसी के भी इफ़कार, किरदार, खूबियों और खामियों के बारे में जो चीज़ें बताई जाती हैं वो हमारा खाका कहलाता है। जिस तरह इंग्लिश में स्केच होता है, तो स्केच का ही उर्दू तर्जुमा खाका कहलाता है। जिस तरह किसी शख्स से अगर हम ना मिले हों, लेकिन अगर उसका स्केच हमने देखा हो, तो ऐसा मालूम होता है कि मानो हमने उसे अपनी आंखों से रियल में देखा हो, क्योंकि वो बिल्कुल हमें साफ साफ दिखाई देता है। तो इसी तरह स्केच होता है, जिसे हम खाका बोलते हैं। तो हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर, इस खाका को लिखा है, खाका निगार जो हैं इसके वो हैं एहतिशाम हुसैन रिजवी। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस सबक का खुलासा क्या है, यानी ये जो सबक है काफ़ी बड़ा होगा, तो उसका निचोड़ कम शब्दों में, कम लफ्ज़ों में क्या है उसको जानेंगे, और सियाक व सबाक और तशरीह हमें कैसे करनी है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं। कोई इबारत दिया जाता है आपको और पूछा जाता है कि इसका तशरीह करिए मैं सियाक व सबाक के, और इसके साथ साथ हम लोग जो इसके डिफ़िकल्ट अल्फाज होंगे उनके क्या माने हैं, इनको भी इसी वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके हाई स्कूल में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर, जिसको लिखने वाले एहतिशाम हुसैन रिजवी हैं। तो इनकी फ़ोटो भी मैंने इसी में ऐड कर दी है, ताकि आपको अगर ये किसी भी बुक में नज़र आए तो आप फ़ौरन से पहचान जाएं कि ये एहतिशाम हुसैन रिजवी हैं। अब हम बात करते हैं कि इस सबक का खुलासा, यानी इस सबक का निचोड़ क्या है। मुतालिका मजमून में एहतिशाम हुसैन रिजवी ने हिंदुस्तानी तहजीब और तमद्दुन की तरक्की और उसका उर्दू ज़बान पर क्या असर हुआ, इसका जायज़ा लिया है। वो कहते हैं, उर्दू ज़बान में कई तहजीबों की आमेजिश है। हिंदुस्तान की तकसीम से पहले कई रहनुमा हिंदुस्तानी तहजीब के यकसानियत तलाश कर रहे थे, लेकिन मुल्क की तकसीम के बाद इस बात पर इख्तिलाफ पैदा हो गया। रिजवी कहते हैं कि 5000 साल कब्ल, यानी 5000 साल पहले की बात है, हमारे मुल्क में द्राविड़ आबाद थे। इसके बाद आर्या आए और शुमाली हिंद में छा गए। गो कि दोनों कौमें एक दूसरे से मुख्तलिफ थी, एक दूसरे से अलग थी, जुदागाना थी, मगर साथ रहते रहते बहुत सी बातें एक दूसरे से मुश्तरक हो गईं, एक दूसरे में मिल गईं। इसके बाद बौद्ध धर्म और जैन धर्म ने हिंदुस्तानी तहरीक में हिस्सा लिया। भगती तहरीक के बाद मुसलमान हिंदुस्तान आए। उन्होंने यहाँ रहने वाली कौमों की तहजीब को अपने किरदार से मुतासिर किया। मुसलमान हुक्मरानों ने न सिर्फ हुकूमत की बल्कि बड़ी बड़ी जंगें लड़ी। मुस्लिम बादशाहों और सूफियों ने अदब, ज़बान, फ़नून लतीफ़ा और देगर जितने भी तहजीबी अदारे थे उन सब को फ़रोग़ दिया। हिंदू और मुसलमानों के मेल से एक नई तहजीब वजूद में आई। इस तहजीब ने ही उर्दू ज़बान को जन्म दिया।
ہندوستان میں انگریز آئیں اور ان کو یہ چیز راس نہیں آئی، ان کو یہ چیزیں اچھی نہیں لگی، مسلمان اور ہندوؤں کی جو یکجہتی تھی وہ ان کو بالکل پسند نہ آئی، کس کو؟ انگریزوں کو۔ تو انہوں نے ہندو مسلم یکجہتی کو پامال کرنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں ہندوستان کے 2 ٹکڑے ہو گئے، کیونکہ پہلے ہندوستان پورا ہوا کرتا تھا، پھر جب انگریز آئے اس کے بعد ہندوستان اور پاکستان بٹوارا ہو گیا، یعنی 2 حصوں میں ہندوستان کو بانٹ دیا گیا۔ یہ جو چیزیں ہوئی یہ انگریز جو تھے ان کے وجہ سے ہوئی، کیونکہ ان کا یہی ہوتا ہے کہ فوٹ ڈالو اور حکومت کرو۔ وہ جب کوئی ایک ساتھ ہوگا تو اس کو ہرانا ان کے لیے پاسبل نہیں لگتا ہے، تو وہ ان کو کیسے کرتے ہیں؟ انہیں فوٹ ڈلا دیتے ہیں۔ جب آپسی فوٹ ڈل جاتا ہے، فوٹ پڑ جاتی ہے، تب وہ آسانی سے حکومت کر پاتے ہیں۔ تو انگریزوں کا یہ بہت پرانا ٹرک آپ کہہ لیجئے ہے، کیونکہ وہ ایسے ہی کرتے ہیں، اور ہندوستانی قوم 2 حصوں میں بٹ گئی۔ اب ہم اس سبق کا جو خلاصہ کر چکے ہیں، اب ہم تشریح کریں گے سیاق و سباق کے ساتھ۔ تو یہ رہا پہلا پیراگراف، یہ آپ کے بک میں مل جائے گا۔ یہاں پر میں نے جو بک کا ہے پورا نہیں لیا ہے، شروعات کا تھوڑا سا الفاظ لیا ہے اور لاسٹ کا لیا ہے۔ ادھر تھوڑے دنوں ... پڑ جائیں گے۔ تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے۔ سیاق و سباق، یہ پیراگراف، اب یہاں پر یہ بھی چیز یاد رکھیے کہ آپ یہاں پر یہ پیراگراف لکھ سکتے ہیں اور یہ عبارت بھی لکھ سکتے ہیں، تو یہ غلط نہیں ہوگا، اور یہ اقتباس بھی لکھ سکتے ہیں۔ کیا لکھ سکتے ہیں؟ کئی چیزیں آپ اس میں لکھ سکتے ہیں، جیسے یہ اقتباس لکھ سکتے ہیں، یہ پیراگراف لکھ سکتے ہیں، یہ عبارت لکھ سکتے ہیں، اور یہ نثری پارہ لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ چاروں چیزیں، کئی چیزیں اس کے نام ہیں، آپ لکھ سکتے ہیں، تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ یہ مت سوچئے کہ یہ شاید غلط ہو گیا، یہ بالکل صحیح ہے۔ تو یہ پیراگراف پروفیسر احتشام حسین رضوی کے مضمون ہندوستانی تہذیب کے عناصر سے لیا گیا ہے۔ اس مضمون میں انہوں نے ہندوستان کے مختلف تہذیبوں کا جائزہ لیا ہے۔ تو اس کے بعد اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ تشریح میں لکھیے کہ ادھر کچھ دنوں کے دوران بعض ہندوستانی لیڈروں کے بیانات اور تقریروں سے ہندوستانی تہذیب کے متعلق کچھ سوالات کھڑے ہو گئے ہیں۔ یہ لوگ ہندوستان کی تقسیم سے پہلے قومی یکجہتی کے قائل تھے، لیکن آج تعصبانہ بیانات دے رہے ہیں اور ہزاروں سال کی مشترک تہذیب کو ضرب لگا رہے ہیں۔ ان کی اس طرح کی تعصبانہ قوم پرستی نے ہندوستانی تہذیب کو پامال کر دیا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہندوستانی تہذیب کے مختلف پہلوؤں کی ایمانداری سے جانچ پڑتال ہو، اور اگر ایسا نہیں ہوا تو ہزارہ سال کی تہذیب خطرے میں پڑ جائے گی۔ اس کے بعد دوسرا ایک پیراگراف ہے، 5000 سال گزرے ... کتنا اختلاط ہوا۔ تو اگر آپ دیکھیں گے، کوشچن پیپر اٹھائیں گے اور 2023 کا کوشچن پیپر دیکھیں گے تو آپ کو یہ پیراگراف مل جائے گا۔ 2023 میں یہی پیراگراف پوچھا گیا تھا آپ سے کہ اس کی تشریح میں سیاق و سباق کے کریے۔ تو چلیے دیکھتے ہیں سیاق و سباق۔ اس میں آپ لکھیے کہ یہ پیراگراف ہماری درسی کتاب کے سبق ہندوستانی تہذیب کے عناصر سے لیا گیا ہے۔ اس کے مصنف احتشام حسین رضوی ہیں۔ اس کے بعد اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ تو تشریح میں آپ لکھیے کہ احتشام صاحب کہتے ہیں کہ اب سے 5000 سال قبل جب دراوڑوں کے عروج کا زمانہ تھا تو ہندوستان کا تمدن اعلیٰ درجے کا تھا۔ اگرچہ دراوڑی ہندوستان کئی دوسری قوموں کے بعد داخل ہوئے تھے، لیکن انہوں نے ہندوستان کی تہذیب اور فضا سے بہت جلد مطابقت اختیار کر لی تھی۔ بارش بہت تیز ہو رہی ہے، شاید آپ کو آواز بھی مل رہی ہو، لیکن پھر بھی چلیے اس کو پورا کرتے ہیں، کیونکہ کلاس 12 والے بھی کافی دنوں سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی بھی کلاسز اسٹارٹ ہو، تو یہ آج لاسٹ ہے۔ اس کے بعد انہی کا جو کلاس 12 والوں کا اردو کا ہے اسی کو کرنے والے ہیں، تو جلدی سے کرتے ہیں۔ آپ میری آواز سن پا رہے ہوں ایسا میں مان کے چلتی ہوں، کیونکہ بارش کافی تیز ہو رہی ہے، اس کی بھی آواز آپ تک پہنچ ہی رہی ہوگی۔ تو لگ بھگ 1500 قبل مسیح آریہ یہاں پر آئے۔ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ دراوڑیوں کے مقابلے میں زیادہ مہذب اور روحانی و مادی طاقتوں میں ان سے بہتر طریقے پر مسلح تھے۔ انہوں نے شمالی ہندوستان کے زرخیز حصوں پر قبضہ کر لیا، دراوڑی وہاں سے چلے گئے۔ یہ تاریخ کا ایک مابع النزاع مسئلہ ہے۔
کہ دراوڑی اور آریائی تہذیب کے سوتے کس حد تک ایک دوسرے سے مختلف ہیں اور وہ کس حد تک ایک دوسرے سے خلط ملط ہوئے ہیں۔ اس کے بعد اگلا ہے اسلام عرب میں رونما ہو کر ... شریک ہو گئے۔ شاید کوشچن پیپر یہ تھا، وہ 5000 سال قبل وہ بھی پوچھا جا چکا ہے، لیکن یہ تھا جو میں آپ کو بتا رہی تھی 2023 کا کوشچن پیپر، وہ یہ والا تھا، اسلام عرب والا، کیونکہ لیکن وہ بھی آیا ہے۔ اگر آپ اور پریویس ایئر کوشچن دیکھیں گے تو وہاں سے بھی کوشچن پوچھے گئے تھے۔ یہاں ہے کہ اسلام عرب میں رونما ہو کر ... شریک ہو گئے، تو یہی تھا 2023 میں جو پوچھا گیا تھا۔ تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے، اور ہاں یہ بھی یاد رکھیے میں سیاق و سباق ہر بار تھوڑا سا الگ کر دیتی ہوں، لیکن اگر آپ کو ایک یاد ہوگا، ایک نہیں، آپ کو جتنے سلیبس آپ کے ایک سلیبس میں بتایا گیا ہے، جتنے بھی ٹاپک، تو اگر ان ٹاپکوں کے نام اور ان کو کس نے لکھا ہے اگر آپ کو یہ پتا ہوگا تو آپ بڑی آسانی سے سیاق و سباق بنا سکتے ہیں۔ تو یہ مت سوچئے کہ اگر ایک بھی کوئی سا ایک یاد آپ کو یاد ہے اور وہ وہی اسی ٹاپک کا ہے، اسی چیپٹر کا ہے، تو آپ اس کو بالکل لکھ سکتے ہیں، بالکل صحیح ہوگا۔ یہ نثری پارہ ہماری درسی کتاب کے سبق ہندوستانی تہذیب کے عناصر سے لیا گیا ہے۔ اس کے مصنف احتشام حسین رضوی ہیں۔ اس کے بعد اس کی تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ مذہب اسلام عرب کے حدود کو پار کر کے ایشیا اور افریقہ کے بہت سارے حصوں میں پھیل گیا۔ گو کہ ہندوستانیوں سے عربوں کا تعلق بہت پرانا تھا، لیکن اس میں تہذیبی لین دین نہ کے برابر تھا۔ 10ویں صدی میں جب مسلمان بڑی تعداد میں ہندوستان آئے، تب یہاں کے قوموں سے اچھے تعلقات پیدا ہوئے۔ اسلام عرب کے حدود کو پار کر کے بہت جلد وسط ایشیا، ترکستان اور ایران میں داخل ہو چکا تھا، جہاں آریائی نسل کے لوگ بہت پہلے سے آباد تھے۔ مسلمان بھی آریوں کی طرح یہاں آ کر بس گئے اور یہاں کے معاشرے میں رچ بس گئے۔ عرب سے ان کا اب صرف مذہبی اور روحانی تعلق باقی رہ گیا تھا۔ اس کے بعد اگلا پیراگراف کی طرف پڑھتے ہیں۔ اس میں پوچھا گیا ہے کہ مسلمانوں کے ہندوستان میں ... خواب بھی نہیں دیکھا۔ تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے کہ یہ اقتباس ہماری درسی کتاب کے سبق ہندوستانی تہذیب کے عناصر سے لیا گیا ہے۔ اس کے مصنف احتشام حسین رضوی ہیں۔ اس کی تشریح کریے، تشریح میں لکھیے کہ مسلمان جب ہندوستان میں آ کر بس گئے تو تہذیبی سلسلہ ختم ہونے کے بجائے اور مضبوط ہو گیا۔ مسلمان بادشاہوں نے ہندوستان میں حکومتیں قائم کی اور اس کی مضبوطی کے لیے اپنے ہی بھائیوں یعنی کہ مسلمانوں سے جنگیں کیں۔ مسلم حکمرانوں نے حکمت قائم کرنے کے لیے جنگ کرتے وقت کبھی مسلم اور غیر مسلم کا فرق نہیں کیا۔ انہوں نے صرف بادشاہ بن کر حکومت کی اور اسلامی تبلیغ کو اپنے حکمت عملی کا حصہ کبھی نہیں بنایا۔ اس کے علاوہ مسلم حکمرانوں نے بعض گزار ریاستوں پر قناعت کر کے خود مختار حکومتوں پر زیادہ زور دیا۔ انہوں نے جاگیردارانہ نظام کو مضبوط بنایا اور ہندوستان سے محبت کی، یہی حکومت کی اور یہی مرے، یعنی یہی ہندوستان کے ہی ہو کر رہ گئے۔ انہوں نے کبھی بھی اس ملک کو چھوڑنے کا ارادہ نہیں کیا۔ اس کے بعد اگلا پیراگراف ہے، مسلمان بادشاہوں اور صوفی ... طرف قدم بڑھائے تھے۔ تو اس کا سیاق و سباق آپ لکھیے کہ یہ عبارت ہماری درسی کتاب کے سبق ہندوستانی تہذیب کے عناصر سے لیا گیا ہے۔ اس کے مصنف احتشام حسین رضوی ہیں۔ اس کی تشریح کریے اور تشریح میں آپ لکھیے کہ رضوی کہتے ہیں کہ مسلم بادشاہوں، صوفیوں، درویشوں نے موسیقی، ادب، زبان اور دیگر علوم و فنون کو ترقی دے کر تہذیب کو مستحکم کیا۔ ہندو مسلم ایکتا سے ہماری تہذیب پروان چڑھی۔ ان حضرات کی کوشش آج بھی تاریخ کا زیور ہے۔ اس مخلوط تہذیب نے ملک کو کبیر داس کی بات ہو رہی ہے، نانک، ریداس، دیال، تانسین اور دارا شکوہ جیسے نگینے دیے۔ اس ایکتا سے ہند اسلامی طرز تعمیر، موسیقی و مصوری کو فروغ ملا اور نئی زبان وجود میں آئی جسے ہندوستانی کہا جاتا ہے۔
इस एकता से पहली बार मुल्क ने ज़बान से मुतालिक इत्तेहाद की तरफ कदम बढ़ाए थे। इसके बाद अगला पैराग्राफ है, जब दो कौमें मिलती ... झगड़े नहीं हुए। तो इसका सियाक व सबाक आप पहले जैसे ही लिख सकते हैं कि ये इबारत हमारी दरसी किताब के सबक हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर से लिया गया है। इसके मुसन्निफ एहतिशाम हुसैन रिजवी हैं। तो इसकी तशरीह करिए आप, और तशरीह में लिखिए कि जब दो कौमें आपस में मिलती हैं तो उनका आपस में तहजीब का मुजाहिरा ज़रूरी होता है। इसी आपसी तहजीब और ताल्लुकात से इंसान की शऊरी सलाहियतों का मालूम होता है। उनको अनदेखा करने से तारीख़ नहीं बदल सकती, लेकिन कुछ कौम की रहनुमा तारीख़ के इर्तिका से निगाह बचाकर उसे अपनी मर्ज़ी के सांचे में ढालना चाहते हैं। मुसलमानों में तहजीब के अलावा अंदर या बाहर की कोई चीज़ बाकी नहीं रह गई थी। ऐसा कोई चारा नहीं था ईरान के आर्या और हिंदुस्तान के आर्या 2000 साल के आसपास एक दूसरे से दूर रहें, लेकिन जब मिले तो उन लोगों को एक दूसरे को समझने में कोई परेशानी नहीं हुई। यानी इतने सालों तक दूर रहें, उसके बावजूद जब एक साथ आए तो एक दूसरे को समझने में कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं हुई। और यही वजह है कि उन लोगों में शायद तहजीब की बदौलत कोई आपसी लड़ाई झगड़ा नहीं हुए। इसके बाद अब हम देखते हैं जो डिफ़िकल्ट लफ्ज़ हैं उनके क्या माने हैं। जैसा कि एक लफ्ज़ आया होगा आपकी बुक में, आपने पढ़ा होगा कि तश्कील। तो तश्कील के माने होते हैं शक्ल देना। दूसरा एक लफ्ज़ है मुआशरत। मुआशरत कहते हैं मिलजुल कर ज़िंदगी बसर करना। इसके बाद तीसरा एक लफ्ज़ है वतन। वतन के माने होता है पेट। और इसके बाद फिर वतन नहीं है, अगर इसी में वतन लगा देंगे, वाव लगा देंगे और तो और नू सेम ऐसे ही रहेगा, तो ये वतन तो देश हो जाएगा, मुल्क हो जाएगा वतन। लेकिन यहाँ वतन नहीं, बा लगा हुआ है, तो देखिए कितना फ़र्क हो गया। बा लगा है वतन, वतन के माने होता है पेट। तो ये रही एक बात। इसके बाद अगला है तमद्दन। तमद्दन के माने होता है रहने का तरीका। इसके बाद अगला एक लफ्ज़ है इख्तिलात। इख्तिलात कहते हैं मिलना जुलना को। इसके बाद है इम्तिजाज। इम्तिजाज कहते हैं मिलावट को। और इसके बाद अगला एक है इफ्तिराक। इफ्तिराक कहते हैं फ़र्क को। और कुछ और लफ्ज़ हैं, उनको भी देखते हैं। जैसे कि एक लफ्ज़ है जमूद। जमूद क्या होता है? जमूद कहते हैं ठहराव को। इसके बाद अगला एक लफ्ज़ है अफाकियत। अफाकियत कहते हैं छा जाना को। इसके बाद अगला एक लफ्ज़ है सामी। सामी के माने होता है यहूदी। और इसके बाद एक और लफ्ज़ है इस्तिहकाम। इस्तिहकाम कहते हैं मजबूती को। और एक और लफ्ज़ है फ़नून लतीफ़ा। फ़नून लतीफ़ा कहते हैं शायरी को। और इसके बाद एक और लफ्ज़ है दानिस्ता। दानिस्ता कहते हैं जानबूझकर। और एक और लास्ट कह सकते हैं आप इसको मुतमाए नज़र। मुतमाए नज़र कहते हैं देखने का मयार को। तो इस तरह आज हम लोगों ने जाना कि हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर जो सबक है, इस सबक का खुलासा क्या है। और इसके साथ साथ हम लोगों ने और क्या जाना कि इसका सियाक व सबाक सिर्फ इसी का नहीं, और भी अगर आपको ऐसे ही दिए जाएं, जितने भी आपके सिलेबस में चैप्टर बताए गए हैं, उनके सियाक व सबाक आप कैसे याद रख सकते हैं, ये भी मैंने आपको बता दिया। बस आपको ये करना होगा कि आपको सारे चैप्टर के नाम याद हों और उसको किसने लिखा ये याद हो, तो आप बड़ी आसानी से सियाक व सबाक और बना सकते हैं। तशरीह करना भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होगा। आप देखे होंगे इतनी सारी तशरीह करना, तो आप सीख गए होंगे। अगर यहीं से पूछा जाएगा तो पूछा जाएगा, अगर कुछ अलग भी दिया जाएगा तब भी आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। वैसे इससे बाहर नहीं होगा, क्योंकि जितने चैप्टर मैंने कराए हैं वही आपके सिलेबस में बताए गए थे। तो उतना चैप्टर के अकॉर्डिंग ही, चैप्टर में जितना है वहीं से सवालात बनेंगे, इससे बाहर नहीं बनेगा। और तशरीह कैसे की जाती है ये भी हम लोगों ने सीखा इसी वीडियो में। और जो डिफ़िकल्ट लफ्ज़ थे उनके क्या माने थे वो भी हम लोगों ने जाना। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखे विद AK है। और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं।
आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके हाई स्कूल में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। और आपको ये वीडियो कैसी लगी अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। थैंक यू। हमेशा खुश रहिए।